तो कुरान पाक की आयत क्या है, अतस्तब्दिलून अल्लज़ी हुवा अदना बिल्लज़ी हुवा खैर, कि क्या तुम वो किसी है वो दुरुस्त करना चाहिए। जिस कौम की तरजीहात का तयन दुरुस्त होता है वो कौमें कामयाब हो जाती है। वल आखिरतु खैरुन व अबका, ठीक है, और वो पायदार भी है, आखिरत की जो है वो बेहतर भी है जिंदगी और पायदार भी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम हज़रात खैरियत से होंगे। काफ़ी अरसा के बाद हमारी मुलाकात हो रही है। उसकी मेन वजह यही थी कि हमारा स्टूडियो तैयार हो रहा था। तो आज हम कुरान पाक की एक आयत, बहुत ही खूबसूरत आयत है, तो उस पर डिस्कस करेंगे। असल में वो आयत जो है वो बनी इसराइल के बारे में उतारी गई थी कि जब बनी इसराइल पर मन्नो सलवा उतारा जाता था और आसमान से उनके लिए ग़ज़ा उतारी जाती थी और खाने आसमान से आते थे, तो वो जब खा खा कर उकता गए तो उन्होंने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से ये शिकायत की कि अब हमारा खाना जो है वो तब्दील किया जाए, क्योंकि अब हमें जो है वो ज़मीन का खाना चाहिए। फॉर एग्ज़ाम्पल जैसे हमारी आजकल की ख़ुराक है कि दाल और प्याज वगैरह और ये चावल और मुख्तलिफ़ ग़ज़ाएँ जो हमारी ज़मीन पे उगती हैं। तो इस पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जो उनको जवाब दिया, एक तो वो जवाब हमेशा हमेशा के लिए कुरान का हिस्सा बन गया, और दूसरा ये हुआ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमारे लिए उस आयत में हिदायत के बहुत से जो हैं वो असबाब छुपाए हुए हैं। तो कुरान पाक की आयत क्या है, अतस्तब्दिलून अल्लज़ी हुवा अदना बिल्लज़ी हुवा खैर, कि क्या तुम वो किसी अदना चीज़ के बदले में आला चीज़ को छोड़ना चाहते हो, कि यानी एक जो है वो जो बेहतर चीज़ तुम्हें दी जा रही है, तुम चाहते हो कि तुम्हें उसके बदले में एक घटिया दर्जे की कोई चीज़ दी जाए। अब जो आसमान से उतारी जा रही है चीज़, उनके लिए जो ग़ज़ा आसमान से उतार रहा है अल्लाह पाक दे रहा है उन्हें, तो वो ज़मीन वाली ग़ज़ा से तो बहुत बेहतर है। तो इस पर हमें क्या सबक मिलता है कि हमारा भी आजकल यही हाल है कि हम जो हैं वो अपने जो है ना गैर शऊरी तौर पर बग़ैर सोचे समझे कभी कभार ऐसा फ़ैसला कर देते हैं कि जो चीज़ें हमारे लिए जो बेहतर होती हैं हम उन पर जो है वो ज़्यादातर तरजीह दे देते हैं किसी घटिया चीज़ को। तो इसमें सबसे ज़्यादा ये करना चाहिए कि हमारी तरजीहात जो हैं हमें उसका तयन जो है वो दुरुस्त करना चाहिए। जिस कौम की तरजीहात का तयन दुरुस्त होता है वो कौमें कामयाब हो जाती हैं। अब एक मुसलमान है, तो एक मुसलमान जब भी अपनी तरजीहात का तयन करेगा तो वो कुरान करीम के लेंस से अपनी तरजीहात को देखेगा पहले, और जो नॉन मुस्लिम है, जो गैर मुस्लिम है, काफिर लोग हैं, तो वो अपनी जो है वो तरजीहात का तयन जो है वो नफसानी ख्वाहिशात के मुताबिक करेंगे, क्योंकि जो काफिर है उसके लिए दुनिया ही सब कुछ है, और जो मुसलमान हैं उनके लिए तो एक आखिरत का भी एक जो है ना वो दुरानिया है, आखिरत की हमेशा हमेशा की ज़िंदगी है। वल आखिरतु खैरुन व अबका, ठीक है, और वो पायदार भी है, आखिरत की जो है वो बेहतर भी है ज़िंदगी और पायदार भी है। तारीख गवाह है इस चीज़ की कि जो मुसलमान अपनी तरजीहात का तयन आखिरत के एतबार से करते हैं, अपनी तरजीहात को आखिरत के एतबार से सोचते हैं, तो वो कामयाब ही कामयाब है। फिर उन्होंने हिजाज़ मुक़द्दस से लेकर वो यूरोप तक उन्होंने हुकूमत की है, ठीक है। तो अब तरजीहात कैसे बदल गई हैं, असल में तरजीहात ऐसे बदल रही हैं और मुसलमान ऐसे खसारे में जा रहा है। अब हम देखते हैं कि हम अपनी हर तरजीहात को, अपनी ज़िंदगी का हर फैसला हम मगरबी तहजीब के लेंस से देखते हुए उसमें गौर व फिक्र करते हैं और फिर कोई फ़ैसला करते हैं और उसी को हम तरजीह दे रहे हैं, ठीक है। और हमारे जो ज़वाल का, मुसलमानों के ज़वाल का सबसे बड़ा जो ज़रिया बन रहा है वो यही चीज़ बन रही है कि हमने कुरान करीम के अहकामात को और कुरान करीम की तालीमात को जब से पसे पुष्ट डाल दिया, ठीक है, और मगरबी तहजीब को हमने जो है वो फ्रंट पे लाए हैं हम और उसको तरजीह ज़्यादा दी है, तो तब से जो है वो मुसलमानों पर ज़वाल का जो तारीख दौर शुरू हो गया। तो एक दौर वो भी था कि जब मुसलमान सदका का जो है वो शौकीन हुआ करता था, कि जब उसे पता चला कि कुरान करीम में इस चीज़ का हुक्म दिया, बेहतरीन सदका वो है कि जो सबसे पसंदीदा चीज़ दी जाए, कि अपनी पसंदीदा चीज़ सदका में दी जाए,
جب یہ بات پتہ چلی تو ایک صحابی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا سب سے پسندیدہ کھجوروں کا باغ دے رہے ہیں اور فرما رہے ہیں کہ یہ ہدیہ ہے، یہ قبول کر لیجئے کیونکہ یہ مجھے سب سے زیادہ پسند ہے۔ سبحان اللہ۔ تو یہ صحابہ کا ایمان تھا۔ غزوہ تبوک کے موقع پر جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان فرمایا تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو گھر سے سارا کا سارا سامان لے آئے، یہ صدقے کا شوق تھا اور یہ ان کا جذبہ تھا دین کے لیے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہیں حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جو ہے وہ صدقہ میں دیے گئے درہم اور دینار ہیں، اس میں جو ہے نا وہ مٹھی بھر بھر کے ایسے اچھالتے نظر آ رہے ہیں۔ ایک وہ بھی دور ہے، اور ایک آج کل ہم جو ہے وہ مسلمان جو ہے وہ اپنا دیکھیں کہ ہمارے اندر وہ جذبات کیوں نہیں ہیں جو صحابہ کی زندگیوں میں تھے، اور وہ جتنا صدقہ کرتے تھے اللہ رب العزت انہیں اتنا ہی نوازتے تھے۔ تو اس لیے آج کل بھی ہمیں اپنی ترجیحات کو بدلنا ہے، ٹھیک ہے؟ تو ہماری جو مسلمانوں کی ترجیحات بدل گئی ہیں، اس کی وجہ سے ہماری دنیا بھی خراب ہو رہی ہے، ٹھیک ہے؟ دنیا میں بھی ہمیں اس طرح سے عزت نہیں مل رہی، کیونکہ ہم سوچ رہے ہیں کہ ہمیں دنیا کی وجہ سے عزت ملے گی، نہیں۔ لیکن اللہ رب العزت نے جو قرآن پاک کے احکامات دیے ہیں، جب ہم ان کو اپنی زندگی میں لائیں گے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات جو ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک طریقے جو ہیں، ان کو اپنی زندگی میں لائیں گے تو پھر ہماری زندگی جو ہے وہ بہتر سے بہتر ہوگی، اور ہماری آخرت بھی پھر ہی بہتر ہوگی۔ آج ہم مسلمان ہیں، مسلمان ہونے کے ناطے ہمارا حق بنتا ہے کہ ہم اپنا جو ہے وہ زندگی کو دیکھیں۔ کیا ترجیح ہے کہ ہمارا پیسہ بجائے صدقہ کے ڈبوں میں جانے کے بجائے کسی غریب کی مدد کرنے کے لیے، تو ہمارا زیادہ سے زیادہ پیسہ جو ہے وہ نیٹ فلکس کے کیچڑ زدہ ڈبوں میں جا رہا ہے، اس کے ماہانہ پیکیجز میں جا رہا ہے۔ نیٹ فلکس کے پیکیجز لگ رہے ہیں، اور ایک ماہ کا پیکیج جب لگ جاتا ہے تو اس کے بعد ہم ہالی ووڈ، بالی ووڈ اور مختلف قسم کی جو سیریز ہیں اور تھرلنگ فلمیں ہیں، ان میں جو ہے وہ ہم جو وقت گزار رہے ہیں اپنا دیکھ دیکھ کے، اور وہ ایک سازش ہے جس کی وجہ سے جو مسلمان ایسی جو ہے اپنی وہ ویب سائٹس پہ پیسے خرچ کر رہا ہے جس کی وجہ سے جو اس کی نفسانی خواہشات کو بھڑکانے والے مناظر ہیں اس کو ایکسیس مل رہی ہے۔ اور ہمارے زیادہ تر پیسے کس چیز میں خرچ ہو رہے ہیں؟ ہمارے پیسے انہی چیزوں میں، KFC میں خرچ ہو رہے ہیں، میکڈونلڈس کے کھانوں میں خرچ ہو رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ اور اس کے علاوہ مختلف قسم کی پارٹیز میں خرچ ہو رہے ہیں، برتھ ڈے کے جو کیک وغیرہ ہیں اس میں جو ہم سیلیبریٹ کر رہے ہیں، مختلف قسم کی چیزیں لا رہے ہیں، اس میں پیسہ خرچ ہو رہا ہے۔ اپنی گرل فرینڈس کے کسی بھی طریقے سے جو غلط ریلیشنز ہیں اس میں ہم غلط طریقے سے پیسے خرچ کر رہے ہیں۔ تو بھائی آج ہمیں اپنا جو ہے وہ اپنی زندگی میں غور کرنے کی ضرورت ہے، اور میں تاکیداً یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ آج ہمارے مسلمان بھائیوں کو ہماری ضرورت ہے۔ فلسطین میں مسلمانوں پر جتنا ظلم و ستم ہو رہا ہے وہ کسی چیز کے محتاج نہیں ہے، اللہ رب العزت ان کی مدد کرے گا انشاءاللہ، لیکن ہم ان کی مدد کر کے صدقہ کے ذریعے، اپنے پیسے کے ذریعے، اپنے مال کے ذریعے، جان کے ذریعے ہم ان کی مدد کر کے ہم اپنے آپ کو بری ذمہ کریں، تاکہ کل ہم سے سوال نہ ہو کہ مسلمانوں پر ظلم و ستم کیا جا رہا تھا تو آپ نے کیا قدم اٹھایا۔ تو اس لیے برائے کرم جہاں تک ہو سکتا ہے جو ادارے جو ہے وہ ڈونیٹ کر رہے ہیں ان تک پہنچا رہے ہیں، تو آپ سب سے بھی گزارش ہے کہ اپنے عطیات اور صدقات وغیرہ میں سے مخصوص جو حصہ ہے وہ اپنے فلسطینی اور غزہ کے مسلمانوں کے لیے بھی نکالیں۔ جزاکم اللہ خیر، اللہ ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔